नजर तो नहीं आ रही। तो है ये रही। उसको रखने वाला ना वो गोली नहीं दी दिखी आ रही है, मैं उसको जल्दी से टक्कर मक्खियाँ पकड़ते हो। मक्के पकड़ के विक्ट्री का निशान। अब्दुल्ला जी किसने पकड़ी थी मक्खी? और बाकी का मक्खी बोलिए लाइट और फिर छोड़ दो। छोड़ दो मामा। तो 1 घंटा तो हो गया। नहीं छोड़ दो और क्या, काम खा उसको तंग कर। ये बना रहे हो आप? जी तो एक हमारे यहाँ लाइट जो है आज सुबह से गई हुई है। सुबह से नहीं तो कितने बजे गई थी बोला लाइट? 1 बजे ना? हाँ 1 बजे गई। 1 बजे से हमारे यहाँ लाइट गई हुई है और अभी बज रहे हैं 4:20 हो रहे हैं। हाँ 4:20। और जो है फालतू बैठी हुई तो मैं मेहंदी लगा लेती हूँ। मैं बच्ची की मेहंदी इतनी पड़ी हुई है। और ये देखें मैं उल्टे हाथ से जो हूँ ना सीधे हाथ पे मेहंदी लगा रही हूँ। आओ अब्दुल्ला दिखाओ करीब से। ठीक है ये देखें ये मैंने लगाई है उल्टे हाथ से सीधे हाथ पे। ये मैं कर लेती हूँ, स्लो लग रही है लेकिन ये है कि मैं लगा लेती हूँ। ये काम भी कर लेती हूँ स्लो ना। टाइम पास हो रहा है फिलहाल। गर्मी इतनी शदीद हो रही है और लाइट जो है ना आज हमारी ऐसी चली गई है। और ना लाइट हमारे यहाँ जाती नहीं है तो कुछ पता भी नहीं है क्या वजह है, क्यों गई है, कोई काम चल रहा है तो इसलिए। कलमा सुनाई ना इलाहा, जल्दी सुनाओ। नहीं इना हमारे ऐसा और मामा इसी का अमाउंट शाबाश गुड गर्ल। रात में सोने की दुआ और कलमा पढ़ के सुनाती है वो मैज़ा रात में, है ना? ऐसे करो गुड जॉब। छोटा सा मकोड़ा जोर की बारिश आई जब सूरज निकला। छोटा सा मकोड़ा फिर दरख्त पे चढ़ गया। ऐसे गुड जॉब। पूरा भर दो उसको ना और लेकर आओ। परिंदों का पानी भी जो है ना अभी आके मैंने देखा ख़त्म हो गया है। शाम हो गई और आज लाइट का पता नहीं क्या है। मुझे लग रहा है वही 7 बजे मगरिब के टाइम पे लाइट आएगी। डालिए ठीक है बस। ये हमारी बालकनी है, अच्छी खासी बड़ी बालकनी है। यहाँ कपड़े वगैरह डालती हूँ मैं ना। प्लांट्स मैंने लगाए थे लेकिन प्लांट्स जो है ना वो यहाँ चले नहीं क्योंकि सुबह चिड़ियाँ आती हैं तो सारी जो है ना वो ख़राब करके चली जाती हैं। और अभी इसमें सिर्फ मिट्टी रह गई है, खाद भी नहीं है इसके अंदर। और ये देखें अब जो है वो सारा सब जगह मैंने खोली हुई है, पर्दे शर्दे सब। अब अंधेरा भी फैलता जा रहा है, लाइट का कुछ अता पता नहीं है। ये देखें 6 बज रहे हैं। मेरे ख्याल में से जो है ना वो 7 बजे तक लाइट आएगी क्योंकि अगर मेंटेनेंस का काम चल रहा हो ना तो वो मगरिब तक चलता रहता है। तो भाई आज की रूटीन हमारी ये चल रही है। अभी भी हवा चल रही है बस। आज थोड़ा सा ये है कि अभी शाम होती जा रही है ना तो हवा चलना शुरू हो गई। हवा दिन में भी थी लेकिन दिन में धूप थी ना तो तपिश वाली लू वाली जो है ना हवा थी। अभी जो है थोड़ी ठंडी होती जा रही है हवा। बच्चे भी जो हैं वो नीचे निकल आए खेलने के लिए। शाम लाइट जो है ना वो हमारी 6:30 बजे आ गई थी। मुझे लगा कि 7 बजे आएगी। तो अभी जो है ना बच्चों का ब्राउनीज खाने का मूड हो रहा था तो मैंने अब जरा उसी की तैयारी कर रही हूँ। और अभी मैंने यहाँ पर जो है ये
کا مولڈ ہے وہ بنا کے رکھ لیا ہے، اور ہمارا اوون بھی تیار ہے، پری ہیٹ پہ رکھ دیا ہے۔ تو بس ابھی میں ساری چیزیں جو ہے نا یہ سب اس میں ڈالوں گی، اور یہ جو ہے ہمارے پاس چینی ہے 1/4 کپ ہے، 2 ٹیبل اسپون کوکو پاؤڈر ہے، کنڈینسڈ ملک میرے پاس تھا وہ 1/2 کپ میں نے لیا ہے، آئل بھی 1/2 کپ جائے گا، اور یہ تھوڑا سا واٹر جائے گا، اس کو نیم گرم کر کے اس میں ڈالیں گے، تو بلینڈر میں ڈال دیں گے ساری چیزیں اور اس کو بلینڈ کر لیں گے اچھے سے۔ یہاں میں نے میدا لے لیا ہے 1 کپ ہے، اور 1/3 کپ جو ہوتا ہے نا اتنا میں نے میدا لیا ہے، اور اس میں کیا لیا تھا میں نے، بیکنگ پاؤڈر لے لیا تھا 2 ٹی اسپون نا، بس اس کو اچھے سے چھان کے جو بیٹر ہم نے بنایا تھا اس کو اس کے اندر شامل کر دیں گے۔ کھانا جو ہے مجھے بنانا نہیں تھا، مطلب سالن میرا پورا رکھا ہوا ہے کل کا بنا ہوا، چکن کڑھائی بنائی ہوئی تھی وہ کروں گی، اور اس کے ساتھ چاول جو ہے نا وہ بوائل کر لوں گی۔ تو اب یہ جو مکسچر بنایا تھا یہ میں اس کے اندر پلٹ رہی ہوں، اس کو فولڈ کروں گی اچھے سے، مکس اپ کروں گی، اور بس اس کو میں اب کوکر کے اندر رکھ دوں گی۔ کیک ہمارا بن گیا ہے، ابھی بہت گرم ہو رہا ہے، ابھی میں نے نکالا ہے، اور چاول میں نے بوائل کرنا ہے، تو چاول میں نے بھگا دیے تھے، تھوڑا سا اور سالن میں نے گرم کر دیا، اور کیا کرنا ہے، بس اب بچوں کو صبر نہیں ہو رہا، اتنا گرم ہے، لیکن بس کب سے کیک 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 کیک، سالن میں نے گرم کر دیا، بن گئی، ابھی گرم ہو رہی ہے، لیکن دیکھو اس کو کھانسی ہو رہی ہو میں سب، یہ ہماری مزیدار سی بن گئی ہے براؤنی، بھوک لگنے لگی، دیکھیں اچھی بنی ہے نا، سافٹ ہے، چلو اس کو کھاتے ہیں۔ کیسی بنی ہے بتا تو دو کھا کے، اچھی وہ تو پتہ ہی ہے، اچھی کھا کے بتائیے، ایسے تھوڑی پتہ ہوتا ہے۔ ہاں ہاتھی کیسی بنی ہے، اچھی بنی ہے، چلو میں بھی کھا کے دیکھوں۔ میزو کھا لو بیٹا، مما کھلائیں، یہ کھائیے، دس ون، یہ والا جب کھا لیجیے، چھوٹا والا کھا لیجیے، کٹو کرو، شاباش۔ خیر اچھا تو بنی ہوگی، میں بناتی رہتی ہوں، یہ لوگ کو بہت پسند ہے، تو چلیں بیزی لائف، یہی ساری لائف چلتی رہتی ہے، یہ سارے کام بچوں کے ساتھ چلتے رہتے ہیں۔ اب جو ہے وہ بلاگ یہاں پہ ختم کر رہی ہوں، اور آج لائٹ نہ آگے میں بہت تنگ کیا، کیونکہ پھر اس کے بعد لائٹ آنے کے بعد اتنی جلدی مجھے کام کرنا پڑا، سارے رکے ہوئے تھے۔ اگلے بلاگ میں ملتے ہیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیے گا، نیو دیکھنے والے پلیز کر دیے گا۔ اللہ حافظ۔